अस्सलाम वालेकुम जी। तो शुरू करते हैं हम आज की कहानी। कमरे में हल्की सी खुशबू फैली हुई थी, गुलाब और लोबान की मिली जुली खुशबू। सायरा बेगम पलंग के किनारे बैठी थी, हाथ में फ़ोन था मगर नज़रें कहीं और। चंद लम्हा बाद दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई तो वह चौंकी। आ जाओ रानिया, अंदर आओ। लहजा आम दिनों की निस्बत आज काफ़ी नरम था। रानिया ने आहिस्ता से दरवाज़ा खोला। सफ़ेद दुपट्टा सर पर सलीके से लिया हुआ था, आंखों में थकन और तजस्सुस दोनों मौजूद थे। आज से पहले उसकी माँ ने कभी उसे इतने प्यार से नहीं बुलाया था। कुछ न कुछ गड़बड़ ज़रूर थी। अंदर आते ही वो नरम लहजे में बोली, अम्मी आपने बुलाया था? मैं नोट्स तैयार कर रही थी, कल जमा करवाने हैं। मैं पहले बता रही हूँ, अभी मैं बर्तन वगैरह नहीं धोऊंगी, मुझे कॉलेज का बहुत काम करना है। सायरा बेगम ने मोबाइल में रखते हुए हाथ के इशारे से उसे अपने पास बैठने का बोला और नरम लहजे में बोली, अरे छोड़ो इन सब चीज़ों को, मैं क्यों अपनी लाडली से बर्तन धुलवाऊंगी। इधर आओ, बैठो मेरे पास, मुझे तुमसे एक ज़रूरी बात करनी है। रानिया उनके करीब आकर बैठ गई थी। हल्की सी झिझक के साथ माँ के चेहरे को देखा। कुछ तो था जो उसे अंदर ही अंदर बेचैन कर रहा था। वो अपनी माँ को देखते हुए परेशानी से बोली, क्या बात है अम्मी, कोई ज़रूरी बात है? सायरा बेगम ने ज़रा तवक्कुफ़ किया, जैसे अल्फाज चुन रही हूँ। फिर धीरे से बोली, तुम्हारे लिए रिश्ता आया है, तुम्हारे ताया के बेटे का। मेरे तो मन की मुराद पूरी हो गई है। तुम्हें पता है मैंने कितनी ही नमाज़ों में दुआ मांगी थी और उस पाक ज़ात ने मेरी सारी दुआएं सुन ली हैं। रानिया की आंखों में चमक सी आई थी। किसका रिश्ता? क्या जियान का रिश्ता आया है? वो खुशी से चहक उठी थी, लबों पर मुस्कुराहट ठहर गई थी। सायरा बेगम सर्द लहजे में बोली, अरे नहीं भई, उस फ़कीर को तुम्हें दूंगी क्या? भाई के टुकड़ों पर पलता है, ना पढ़ाई में अच्छा रहा, ना बिजनेस में कोई ढंग का काम कर सका। मैं तुम्हारी शादी गुलरेज से करवाऊंगी, उसका रिश्ता आया है, तुम्हें मालूम है? रानिया, मेरे दिल की ख्वाहिश थी और अब वो हकीकत का रूप धारने जा रही है। कल हमें तुम्हारे ताया ने इसीलिए अपने घर बुलाया था, बहुत इज्जत से रिश्ता मांगा है। मैं तो बिल्कुल इनकार नहीं करूंगी, बल्कि हाँ बोल कर आई हूँ। और तुम्हारे दिमाग में ये जियान कहाँ से आ गया? रानिया के चेहरे से रंग उड़ गया था। वो झट से खड़ी हो गई थी। अम्मी, मैं हरगिज़ उनसे शादी नहीं करूँगी, वो मुझसे 10 साल बड़े हैं। हर वक्त गुस्से में रहते हैं, छोटी सी बात पर डांट देते हैं। उनकी बहन तक उनसे डरती है, तो किसी को सांस भी लेने नहीं देते। खुद से मुंसलिक चीज़ों को वो इन्हीं असूलों से रखते हैं जिसकी कोई हद नहीं है। मुझ में बिल्कुल हिम्मत नहीं है अम्मी उनको बर्दाश्त करने की। और ज़ियान बहुत अच्छा है, मिलनसार है, मोहब्बत करने वाला है और गुस्सा भी नहीं करता, इसीलिए मुझे उसका ख़्याल आया था। गुलरेज़ भाई का तो मैं दूर दूर तक नहीं सोच सकती। सायरा बेगम ने गुस्से से उसे घूरा और निहायत सख्ती से बोली, चुप रहो। तुम्हें क्या पता आजकल के ज़माने में ऐसे ही लड़के कामयाब होते हैं। तुम्हें सुख से रखेगा, इज्जत देगा। रानिया की आंखों में नमी तैरने लगी थी। अम्मी, इज्जत वो देता है जो दिल से नरम हो। गुलरेज भाई बहुत सख्त मिजाज हैं, मैं उनके साथ नहीं रह सकती। मुझे उनसे डर लगता है। सायरा बेगम सख्त लहजे में बोली, अरे बेवकूफ़, डरने की क्या बात है? जब निकाह हो जाता है तो मर्द मुट्ठी में आ जाते हैं। तुम ज़रा समझदारी दिखाना, फिर सब कुछ तुम्हारे काबू में होगा। रानिया ने नफ़ी में सर हिलाया। ये सब आपकी खाम ख्याली है अम्मी। जो आदमी अपनी बहन से तलख लहजे में बात करता है वो बीवी से क्या सलूक करेगा? और फिर वो लम्हा भर को रुकी, फिर हिम्मत करके बोली, मुझे गुलरेज भाई नहीं, जियान पसंद है। कमरे में एक लम्हे को खामोशी छा गई, सिर्फ घड़ी की टिक टिक सुनाई दे रही थी। सायरा बेगम की आंखें गुस्से से फैल गई थी। क्या बकवास कर रही हो तुम जियान? सोचना भी मत उसके बारे में। कितनी दोस्त की गर्ल फ्रेंड है, कई स्कैंडल हम उसके सुन चुके हैं। और एक काम नहीं करता तो मैं जलील होने के लिए उसके साथ रुखसत करूंगी? और ये गुलरेज भाई क्या होता है? ये भाई वाला ढोंग छोड़ दो, नाम लेकर बात करो। तुम्हारे बाबा हाँ कर चुके हैं और बस निकाह की तारीख तय होनी बाकी है। रानिया का दिल धक से रह गया। अम्मी, बाबा कैसे मान गए? उन्होंने मुझसे पूछा तक नहीं। बेटियां पूछने के लिए नहीं होती, उनके लिए फैसला किया जाता है। सायरा बेगम की आवाज़ अब पत्थर जैसी थी। रानिया ने बमुश्किल आंखों में आंसू रोके, अम्मी, मैं मानती हूँ आप मुझसे बेहतर जानती हैं, मगर गुलरेज भाई के साथ मैं खुश नहीं रह सकूंगी। मुझे अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला खुद करने दे बस। सायरा बेगम तेज़ लहजे में बोली, जियान, ज़्यादा ज़बान नहीं चलाओ। तुम्हारे बाप के फ़ैसले के आगे कोई नहीं बोलता है। अभी बस निकाह ही हो रहा है, रुखसती नहीं। अभी तुम्हें कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं। रानिया खामोश हो गई थी, चेहरा सपाट, आंखें खाली। वो आहिस्ता से कुर्सी से उठी, दरवाजे तक पहुंची, मगर पलट कर एक नज़र माँ को देखा। अम्मी, कभी कभी इंसान को सब कुछ पाने के बाद सब कुछ खोना पड़ जाता है।
ये कहकर वो कमरे से बाहर निकल गई थी। सायरा बेगम लम्हा भर के लिए साकत रह गई थी। उनके चेहरे पर सख्ती थी मगर आंखों में हल्की सी लर्जिश आ गई थी, जैसे वो खुद से कुछ छुपा रही हो। दूसरी जानिब खान मंजिल की सुबह हमेशा की तरह पुरवकार थी। गुलरेज नीले रंग का नफीस सूट पहने टाई दुरुस्त करता हुआ सीढ़ियाँ उतर रहा था। ऊंचा लंबा दराज कद, चौड़ी जसामत, कसरती वजूद, वो देखने में बला का हसीन था। चेहरे पर सख्त लेकिन मुतमईन तासरात, हाथ में फाइल थी, शायद किसी नए मुआहदे की। अभी वो लाउंज के बीचों बीच पहुंचा ही था कि पीछे से एक मानूस मगर भारी आवाज़ उभरी, गुलरेज ठहरो, बात करनी है तुमसे। कदम वही रुक गए थे। चंद लम्हे उसने आंखें मूंद कर सांस भरा, फिर आहिस्ता से पलटा। जीनत बेगम सामने खड़ी थी, सर पर दुपट्टा, चेहरे पर संजीदगी और निगाहों में सर्द मेहरी। वो उनको देखते हुए बोला, जी अम्मी। बोलिए, क्या बात है? मुझे देर हो रही है, मीटिंग के लिए निकलना है। जबकि वो फ़ौरन बोली थी, ये क्या बात हुई? माँ के लिए तुम्हारे पास वक्त ही नहीं होता? मैंने तुम्हें पैदा किया है लेकिन तुम्हें मेरा बिल्कुल एहसास नहीं है। थोड़ी देर मेरे साथ बैठ जाओ, मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है। गुलरेज ने अपनी घड़ी पर नज़र डाली, फिर माँ के चेहरे पर। एक लम्हे के लिए कुछ कहना चाहा मगर खामोशी से सोफ़े की तरफ बढ़ गया। वो बैठ गया तो जीनत बेगम भी उसके साथ सामने बैठ गई। कमरे में चंद लम्हे के लिए सिर्फ कड़ी की टिक टिक सुनाई दे रही थी। जीनत बेगम उसको देखते हुए बोली, बेटा मैंने सुना है तुम हाशिम भाई की बेटी के रिश्ते की बात कर रहे हो। तुम्हें उस लड़की में नज़र क्या आ रहा है? वो तुम्हारे मायार की लड़की नहीं है, तुम इससे बेहतर लड़की डिज़र्व करती हो। गुलेज नज़रें झुकाए हुए बोला, कौन सी लड़की डिज़र्व करता हूँ और कौन सी लड़की नहीं, ये मेरा ज़ाती मामला है और मुझे नहीं लगता कि रानिया में कोई कमी है। वो मेरे लिए हर लिहाज से बिल्कुल ठीक है। जीनत बेगम ने सांस खींची, लहजा अब हल्की सख्ती लिए था। तुम्हें होश भी है? तुम क्या सोच रहे हो? वो लड़की तुमसे 10 साल छोटी है, बिल्कुल नादान बेवकूफ़ सी, अभी FSC कर रही है, ना तालीम मुकम्मल, ना समझ बूझ। तुम एक बड़े बिजनेसमैन हो, अपनी मेहनत से इतनी कामयाबी हासिल की है। अब तुम्हें कोई ऐसी लड़की चाहिए जो तुम्हारे साथ कदम से कदम मिला सके, फ़ायदा दे तुम्हें, समझे तुम्हें। शादी सिर्फ एक खेल नहीं है, पूरी ज़िंदगी का मुआहिदा है। अगर तुम शादी को एक घरेलू ज़िंदगी की तरह ले रहे हो तो ये तुम्हारी सबसे बड़ी गलती है। इतने बड़े बिजनेसमैन को चाहिए कि अपनी ज़िंदगी को अब मज़ीद संवारे। गुलरेज ने चेहरा उठाया मगर लब खामोश रहते। जीनत बेगम रुकी नहीं। देखो, मैं कोई गलत बात नहीं कर रही, मैं तुम्हारा भला ही चाहती हूँ। आखिर को तुम मेरे बेटे हो। बेशक रानिया में कमी नहीं है लेकिन वो तुम्हारे मायार की भी नहीं है। अब दूसरी तरफ तुम्हारे मामू की बेटी जोया को देखो, पढ़ी लिखी सुलझी हुई है, अपने बाप के बिजनेस में हाथ बटाती है, वो तुम्हें पसंद भी करती है। ऐसी लड़की से शादी करोगे तो तुम्हें सपोर्ट मिलेगी, इज्जत भी बढ़ेगी। हाशिम भाई की बेटी भला तुम्हारे लायक कहाँ है? जब तुम मेरे भाई की लड़की से शादी करोगे तो बिजनेस में तुम्हारा नाम होगा कि तुमने एक बिजनेसमैन की लड़की को ही अपने लिए मुंतखब किया है। और अगर हाशिम भाई की लड़की से शादी करोगे तो सिर्फ नुकसान उठाओगे। वो एक कपड़े की दुकान के मालिक है, इससे ज़्यादा उनकी क्या हैसियत है? और यही बात उनकी बेटी में भी है। जोया कम से कम तुम्हारे लिए कुछ कर तो सकती है। अभी वो जुमला मुकम्मल भी नहीं कर पाई थी कि गुलरेज के ज़बत का बंधन टूट गया था। अम्मी बस करें, बहुत सुन ली मैंने आपकी और बहुत बर्दाश्त कर लिया। मुझे उससे ज़्यादा समेटना नहीं है। आपके मुंह में जो आता है आप बोलती चली जाती हैं, एक दफ़ा ख्याल नहीं करती कि अगला कैसा महसूस कर रहा है। जीनत बेगम चूंकि वो गुस्से से बोली, ये किस लहजे में तुम मुझसे बात कर रहे हो? मैं माँ हूँ तुम्हारी, तुम्हारे लिए कोई बुरा फैसला नहीं करूँगी। रानिया में रखा ही क्या है? ना पढ़ाई में अच्छी है और ना ही कोई बेहतरीन स्किल है उसके पास कि आगे जाकर तुम्हारे लिए कुछ कर सके। वो उठ खड़ा हुआ, आवाज़ में सालों की दबी हुई तपश थी। वो गुस्से से बोला, ये मेरी ज़ाती ज़िंदगी का मामला है, आपको मेरी ज़िंदगी में मुदाखलत का कोई हक़ नहीं है। बचपन से लेकर अब तक आपने कभी मुझ पर तवज्जो नहीं दी, सिर्फ पार्टी, तकरीबात और अपने दूसरे बेटे पर फ़ख्र करती रही। अब जब मैं एक फ़ैसला ख़ुद लेना चाहता हूँ तो आपको एतराज़ है? ये ज़िंदगी मेरी है, मुझे अपनी ज़िंदगी में किस तरह की लड़की चाहिए और किस तरह की नहीं, ये मेरा फ़ैसला होगा। और जहाँ तक रही ज़ोया की बात, तो वाकई रानिया में और उसमें बहुत फ़र्क है। रानिया रिश्तों की अहमियत अच्छी तरह जानती है और रही आपकी ज़ोया, उसे अपने बाप तक की इज़्ज़त का ख्याल नहीं है। वो मेरी इज़्ज़त की परवाह कहाँ करेगी? जीनत बेगम सख्ती से बोली, मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम्हारा भला चाहती हूँ, तुम गलत बयानी मत करो। मेरा भला? वो तल्खी से हंस दिया। मेरा भला तब कहाँ था जब मैं स्कूल के प्रोग्राम्स में अकेला खड़ा होता था, या जब बाबा बीमार थे और आपको सियासत के जलसे ज़्यादा अजीज़ थे। अगर मैं अपनी पसंद की लड़की से शादी का फ़ैसला कर रहा हूँ तो आपको बुरा लग रहा है। जीनत बेगम के लब थरथराए मगर वो बोल नहीं सकी। गुलरेज ने एक कदम आगे बढ़ाया, आवाज़ मध्यम मगर काटदार थी। मैं चाहे किसी अनपढ़ से शादी करूं या किसी सड़क पर बैठी भिखारन से, ये मेरा मसला है, आपका नहीं। आपके लिए तो हमेशा आपकी पार्टी और आपके दूसरे बच्चे अहम रहे हैं, तो अब उन्हीं पर ध्यान दें। ये कहकर वो अपनी फ़ाइल उठाकर बाहर की तरफ बढ़ गया था।
مین دروازہ بند ہونے کی ہلکی سی آواز گونجی اور لاؤنج پھر خاموش ہو گیا تھا۔ زینت بیگم وہیں بیٹھی رہ گئی تھی۔ ان کے ہاتھوں کی مٹھیاں آہستہ آہستہ بھینچنے لگی، آنکھوں میں ضبط کی نمی تیرنے لگی، مگر چہرہ پتھر جیسا سخت رہا۔ وہ غصے سے بڑبڑائی تھی، سائرہ جو سمجھ رہی ہے کہ اپنی بیٹی کو میرے گھر کی بہو بنا کر بہت بڑا کام کرے گی، اس کو تو میں بتاؤں گی خوشیوں کو آگ لگانا کسے کہتے ہیں۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا۔ 2 دن بعد آفس کی شیشے کی میز پر رکھا چائے کا کپ ٹھنڈا ہو چکا تھا، بالکل اس خاموشی کی طرح جو اب خان منزل پر اتر آئی تھی۔ دوپہر کا وقت تھا، کھڑکی سے آتی دھوپ کی لکیر سیدھی گلریز کے ڈیسک پر پڑ رہی تھی۔ میز پر فائلوں کا ڈھیر، لیپ ٹاپ کھلا ہوا تھا اور سامنے بھاپ اڑاتی ہوئی کافی کا کپ رکھا تھا۔ وہ اپنی کرسی کی پشت سے ٹیک لگائے توجہ سے ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا، جب دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ آئیے، اس نے نظریں فائل سے ہٹائے بغیر کہا۔ دروازہ کھلا، اندر رحمان صاحب اور احتشام صاحب داخل ہوئے۔ گلریز نے فوراً کھڑے ہو کر مسکراتے ہوئے سلام کیا۔ آئیے نا، تشریف رکھیے۔ احتشام صاحب مسکرائے۔ کیسے ہو بیٹا؟ گلریز نے مسکرا کر جواب دیا، بالکل خیریت سے ہوں چاچو، آپ سناؤ، کافی لوگے یا چائے؟ ویسے آفس میں کب آنا ہوا آپ کا؟ احتشام صاحب کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے بولے، ارے بس تمہارے بابا نے فون کیا تھا، کہا تھا کچھ ضروری بات کرنی ہے، دکان پر نوکر کو بٹھا کر سیدھا یہیں چلا آیا ہوں۔ ویسے جلدی نپٹا لینا، آج منع ہے، وہاں میرا ہونا ضروری ہے۔ گلریز نے سارے ہلایا، بالکل زیادہ وقت نہیں لوں گا۔ رحمان صاحب جو تھوڑا سنجیدہ مگر مطمئن انداز میں بیٹھے تھے دھیرے سے بولے، دیکھو احتشام، میں تم سے کچھ ذاتی باتیں کرنا چاہتا ہوں، اسی لیے میں نے تمہیں اپنے گھر یا تمہارے گھر میٹنگ طے نہیں کی، ہمارا اکیلے میں بات کرنا ہی بہتر ہے۔ تمہاری بیٹی ہماری بیٹی ہے، میں چاہتا ہوں اسی مہینے کے آخر میں نکاح ہو جائے۔ تمہاری بیوی نے تو ہاں کہہ دی ہے، مگر میں چاہتا تھا تمہارا خیال بھی جان لوں۔ آخر شادی کوئی کھیل نہیں، یہ 2 دلوں کا، 2 خاندانوں کا بندھن ہوتا ہے۔ شکر ہے خاندان ایک ہی ہے مگر طریقے ذرا الگ ہیں۔ احتشام صاحب مسکراتے ہوئے بولے، بھائی میں تو بہت خوش ہوں، گلریز میرا دیکھا بھالا بچہ ہے، میں جانتا ہوں میری معصوم سی جھلی سی بیٹی کو یہ سنبھال لے گا، خدا کا بڑا کرم ہے۔ گلریز خاموشی سے ان دونوں کی باتیں سن رہا تھا۔ احتشام صاحب نے ایک نگاہ اس پر ڈالی اور مسکرا کر بولے، بس بیٹا تم سے ایک گزارش ہے۔ گلریز نے ہلکے سے ابرو اٹھائے، جی چاچو فرمائیے۔ احتشام صاحب گہری سانس لے کر بولے، رانیہ ذرا جذباتی ہے، کبھی کبھی ضدی بھی ہو جاتی ہے، غلطی کر جاتی ہے، تم سے ڈرتی بھی بہت ہے، اگر تم پیار سے سمجھاؤ گے تو بہت جلد بدل جائے گی، اگر ڈانٹ ڈپٹ کرو گے تو وہ کبھی دل کی بات نہیں کر پائے گی۔ میں باپ ہوں، اس کے آنسو برداشت نہیں ہوتے، میری بس اتنی سی خواہش ہے، اسے رلایا نہ جائے۔ لمحہ بھر کی خاموشی رہی، گلریز کا چہرہ ذرا نرم ہوا، چاچو میں سمجھتا ہوں وہ جیسی بھی ہے میری ذمہ داری ہوگی، میں وعدہ کرتا ہوں کہ اسے تکلیف نہیں پہنچنے دوں گا، اگر امی سے اس کی نہیں بن پائی تو ہم الگ رہ لیں گے، آپ کو اس طرف سے فکر نہیں کرنی چاہیے۔ احتشام صاحب کے چہرے پر اطمینان سا ابھرا۔ خدا تم دونوں کو خوش رکھے۔ گلریز نے لمحہ بھر کو نظریں جھکائیں، پھر صاف لہجے میں بولا، اور جی ایک بات ہے، میں چاہتا ہوں نکاح کے ساتھ ہی رخصتی ہو، مگر یہ بات ابھی آپ لوگ رانیہ کو نہیں بتائیں گے، نکاح کے بعد اچانک اعلان ہوگا۔ رحمان صاحب ذرا چونک کر بولے، ابھی رخصتی؟ تمہیں معلوم ہے وہ ابھی FSC کر رہی ہے۔ احتشام صاحب بھی قدرے حیرت سے بولے، بیٹا وہ ابھی 18 کی بھی نہیں ہوئی، اتنی کم عمر میں رخصتی؟ پڑھائی بھی ادھوری رہ جائے گی۔ گلریز سکون سے بولا، چاچو میں اس کا خیال رکھوں گا، پڑھائی بھی مکمل کرواؤں گا، لیکن نکاح کے بعد انتظار کی کوئی وجہ نہیں ہے، جب ایک رشتہ قائم ہو جائے تو تاخیر دلوں میں فاصلے پیدا کرتی ہے، میں اسے اپنی ذمہ داری کے طور پر چاہتا ہوں، دکھاوے کے طور پر نہیں۔ رحمان صاحب چند لمحے خاموش رہے، پھر سر ہلاتے ہوئے بولے، ٹھیک ہے، اگر تم یہ ذمہ داری سنبھال سکتے ہو تو مجھے اعتراض نہیں، اور تمہارا کیا خیال ہے احتشام؟ احتشام صاحب ایک لمحے سوچ کر بولے، بھائی گلریز سمجھدار ہے، اگر یہ وعدہ کرتا ہے کہ میری بچی کو عزت دے گا تو میں راضی ہوں۔ رحمان صاحب مسکراتے ہوئے بولے، پھر طے رہا، نکاح اسی مہینے کے آخر میں اور رخصتی ساتھ ہی ہوگی۔ گلریز نے اطمینان سے سر جھکایا۔ تینوں کے درمیان ایک خاموش سا اتفاق قائم ہو گیا تھا۔ باہر آفس کی کھڑکی سے آتی ہوا نے فائل کے چند کاغذ سے اڑا دیے، جیسے وقت نے فیصلہ لکھ دیا ہو۔ خاموش مگر حتمی وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا۔ 2 دن مزید بیت گئے تھے۔ دوسری جانب رانیہ کے کمرے میں دوپہر کی دھوپ دبے دبے انداز میں داخل ہو رہی تھی۔ سفید پردوں کے پیچھے سے چھن کر آتی روشنی نے کمرے کے فرش پر دھندلے سے سنہرے دبے بنا رکھے تھے۔ میز پر کتابیں کھلی تھی، قلم رک کر چل رہا تھا۔ رانیہ کا دھیان مکمل طور پر اپنی نوٹ بک میں گم تھا، بالوں کی لٹ بار بار چہرے پر آ کر گرتی، وہ جھنجھلا کر اسے کان کے پیچھے اڑس دیتی۔ چند لمحہ بعد دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی، امی پلیز۔ ابھی نہیں، میں نوٹس بنا رہی ہوں، وہ بغیر دیکھے بولی۔ دوسری طرف خاموشی تھی۔ اس نے پھر کہا، امی میں نے کہا
کہا ہے نا ابھی کھانا نہیں کھاؤں گی، بعد میں آؤں گی، پلیز مجھے پریشان مت کریں۔ دروازے کا ہینڈل گھوما اور آہستہ سے دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ رانیہ جھنجھلا کر پھر بولی، امی بول رہی ہوں نا ابھی نہیں۔ اچانک ایک گہری سخت آواز کمرے میں گونجی، دوپہر کے 3 بج رہے ہیں اور تمہیں بھوک نہیں؟ دماغ ٹھیک ہے لڑکی؟ وہ یکدم چونک کر پلٹی۔ سامنے گلریز کھڑا تھا، کوٹ کی آستینیں چڑھی ہوئی تھیں، چہرے پر سنجیدگی اور آنکھوں میں وہی سختی جو ہمیشہ اس کے دل کی دھڑکن بگاڑ دیتی تھی۔ رانیہ کے ہاتھ کانپ گئے تھے، اس نے جلدی سے دوپٹہ سر پر لیا تھا اور کرسی سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ گلریز بھائی آپ؟ اس کے ہونٹ لرز رہے تھے۔ گلریز کے چہرے پر ہلکی سے ناگواری ابھری۔ بھائی نہیں ہوں تمہارا، کتنی بار کہہ چکا ہوں گلریز، یا خان بولو۔ وہ سر جھکائے خاموش کھڑی رہی، انگلیاں نوٹ بک کے کنارے کو دبا رہی تھی۔ کمرے میں چند لمحے کی خاموشی چھا گئی تھی، صرف پنکھے کی گھومتی ہوئی آواز باقی تھی۔ گلریز سنجیدگی سے بولی، برائیڈل ڈریس لینے جا رہا ہوں، تو تم ساتھ چل رہی ہو میرے؟ رانیہ نے نظریں اٹھائی، لہجے میں جھجک تھی۔ بابا کو پسند نہیں ہے اس طرح جانا، ویسے بھی میں نوٹس تیار کر رہی تھی کل کالج میں۔ وہ ابھی بات مکمل بھی نہیں کر پائی تھی کہ گلریز کا لہجہ تیز ہو گیا۔ تمہارے بابا نے ہی بھیجا ہے مجھے، بہتر ہوگا اپنی چادر لو اور میرے ساتھ چلو۔ وہ ساکت رہ گئی، دل کی دھڑکن جیسے سینے سنائی دینے لگی۔ اور ایک بات، وہ ذرا آگے بڑھا، آواز دھیرے مگر کاٹ تار تھی، پہلے نیچے جا کر کھانا کھاؤ، 3 بج رہے ہیں اور تم ابھی تک میز پر بیٹھو۔ آئندہ اگر میں نے سنا کہ تم نے 3 بجے تک کچھ نہیں کھایا تو ٹھیک نہیں ہوگا۔ 1 بجے کھانا کھاؤ، چاہے کچھ بھی ہو، سمجھ آئی؟ رانیہ نے سر جھکائے، ہلکی سی آواز میں کہا، جی۔ اونچی آواز میں کہو، اس نے سختی سے کہا۔ جی سمجھ آ گئی ہے۔ اس کے لب کپ کپائے، آنکھوں میں نمی سی اتر آئی تھی۔ گلریز نے ایک نظر اس کے میز پر پھیلے نوٹس پر ڈالی۔ یہ سب بعد میں بھی ہو جائے گا، زندگی صرف کتابوں میں ہے، کبھی کبھی اپنے لوگوں کے ساتھ وقت گزارنا بھی سیکھو۔ وہ اتنا کہہ کر پلٹ گیا تھا مگر دروازے تک پہنچتے ہی ٹھہرا۔ 5 منٹ میں نیچے آنا، تیار ہے۔ دروازہ بند ہونے کی سی آواز کے ساتھ چلا گیا تھا۔ کھڑی رہی، دل تیز رہا تھا، ہاتھوں میں کپ کی۔ اس نے آہستہ سے کھڑکی کی طرف دیکھا جہاں دھوپ کا عکس تک فرش پر پھیلا تھا۔ روشنی اب تھوڑی مڑ چکی تھی، کمرے کی فضا بھی اس کے دل کی کیفیت پڑھ رہی۔ اس نے نوٹ بک بند کی، دوپٹہ سنبھالا، آئینے میں اپنی شکل دیکھی۔ پر خوف اور حیرت کا ایک امتزاج تھا۔ لبوں سے بے اختیار نکلا، بابا امی آپ نے اچھا ہے میرے ساتھ۔ یہ کہتے ہی اس نے اپنی آنکھوں کو سختی سے پونچھ ڈالا تھا۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا، لاکھ اختلافات کے باوجود نکاح کا فنکشن طے کر دیا گیا تھا۔ نکاح کا فنکشن انہی گھر کے لان میں رکھا گیا تھا۔ دوپہر کی تپش آہستہ آہستہ نرم پڑی، مگر لان میں بچھے سرخ کالے پھولوں سے سجے محراب اور مہمانوں کے شور نے فضا گرم رکھا ہوا تھا۔ سونے کے رنگ کا برائیڈل ڈریس پر نرم روشنی پڑتی تو چمک کے ذرے جیسے آنکھوں میں چھپ جاتے۔ اس کی گھبراہٹ کو اور نمایاں تھا۔ وہ سٹیج پر خاموش بیٹھی تھی، دونوں ہاتھ گود بوتی سے جکڑے ہوئے، چہرے پر ہلکا سا میک اپ مگر آنکھوں میں کی لکیر صاف دکھائی دے رہی تھی۔ نکاح ہو چکا تھا اور اب کا اعلان بھی کر دیا گیا تھا۔ وجہ تھی کہ وہ حد سے زیادہ پریشان تھی۔ چند لمحہ بعد ماں اس کے برابر میں آ بیٹھی، مسکراہٹ چہرے پر لائی مگر آنکھوں کی پریشانی چھپی تھی۔ رانیہ نے جو کا ہاتھ تھام لیا تھا، امی آپ نے کہا تھا صرف نکاح، وہ آہستہ سے بولی مگر لبوں کی کپ کپاہٹ سے الفاظ کہے تھے، یہ لوگ تو کی بات کر رہے ہیں، میں نہیں جاؤں گی امی، آپ نے جھوٹ کہا تھا مجھ سے۔ سائرہ بیگم نے ایک گہرا سانس بھرا، جیسے برسوں کا بوجھ ایک کندھوں پر اتر آیا ہو۔ ہاں بیٹا، وہ دھیرے سے بولی، ابھی تمہارے نے بتایا ہے، مجھے بھی نہیں معلوم تھا، قسم سے میں خود ان سے پوچھا تھا تو کہا صرف نکاح ہوگا۔ وہ بک بولی، امی آپ نے کہا تھا نکاح کے بعد کی بات سنی جاتی ہے، تو آپ نے کیوں نہیں کہا؟ سائرہ بیگم لرزے، میں نے کہا تھا مگر انہوں نے مجھے آنکھوں سے چھپا دیا، تمہارے دوست ساتھ بیٹھے تھے۔ اس کی آنکھوں کے کنارے نم ہوئے۔ امی میں نہیں جاؤں گی۔ اس کی آواز خاردہ تھی مگر وہ جواب نہیں پاتی اس سے پہلے ہی شور بلند ہوا، دولہا آ گیا، دولہا آ گیا۔ گلریز اسٹیجیاں چڑھتا ہوا آیا، سیاہ شیروانی میں کندھے فید مردانہ چادر، چہرے پختی جمی ہوئی جیسے نکاح نہیں کوئی اعلانیت ہو۔ وہ اس کے برابر آ بیٹھا تھا، سکم اپنی جگہ سے اٹھی، ہاتھ سر پر رکھا اور خاموشی سے نیچے تھی۔ رانیہ نے سر مزید جھکایا، نظریں نیچی، دل کی دھڑکن میں سنائی دے رہی تھی۔ ذرا قریب ہوا، اس کی آواز مدھم تھی، لہجہ خنجر کی طرح چبھتا ہوا، زیادہ زبان چل رہی تمہاری، کیوں رخصت نہیں تمہیں؟ وہ چونکی، لب کپ کپانے تو بس وہ بات کا 2 تھپڑ کی مار ہو تم، یہ ہو میری بیوی، اب زبان نہیں چلانی تم نے، سمجھی؟ اس نے اٹھائی، پہلی بار سیدھا دیکھا، بیوی نہیں ہوں گلریز بھائی، نہیں ہوں، تمہارا نکاح ہوگی کیا بے وقوفی؟ وہ دھاڑا، اس کی آواز پر آس پاس چند لوگ پلکنے لگے تھے۔
جلدی سے سر جھکا گئی تھی۔ وہ قدرے گر زہر بھرے لہجے میں بولا، اب تم میرے ساتھ جاؤ گی، تم میرے گھر رہو گی، کسی اور کے گھر نہیں، سمجھ؟ وہ بامشکلی یہ کسی اور کا گھر میرا اور میرے بابا کا ہے۔ گلریز کے ہونٹوں پر ایک طنزیہ مسکراہٹ ابھری۔ تھا تمہارا، اب تمہارا وہی جو میرا ہے، خان منزل، وہاں رہو گی میرے ساتھ۔ جھک کر بولا، اور اگر آئندہ زبری نہ، یاد رکھنا حشر ایسا کروں گا کہ تم خود کو پہچان نہیں پاؤ گی۔ لمحے جو سرد پن تھا، اس نے اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑا دی تھی۔ لرز گئی، سانس روک کر سر ہلایا، بس اتنا ہی؟ وہ پیچھے ہٹراہٹ کے نقاب میں اپنی سختی ہوئے نیچے دیکھنے لگا۔ فوٹوگرافر فلیش مار رہے تھے اور وہ دونوں ایک فریم میں قید ہو گئے تھے، ایک وہ جو خوف میں جمی ہوئی تھی اور ایک وہ جو اپنی پر خاموش مطمئن تھا۔ لان میں شیا تھا، رخصتی کے نعروں کے بینڈ بجنے لگا تھا۔ اٹھی دھیرے دھیرے سیڑھیوں طرف بڑھی، ماں کی طرف آخری بار نگاہ میں سوال تھے، جواب نہیں، اور اس کے بعد وہ دل کانپتے ہوئے دھڑکنوں کے ساتھ خان منزل کی طرف روانہ تھی۔ ان کی کافی بہترین طریقے تھی، اس کا استقبال بھی نرمین نے بہت اچھے سے کیا تھا۔ بہن ہونے کا اس نے ادا کیا تھا۔ کچھ رسومات کے بعد اسے گلریز کے کمرے میں پہنچا دیا گیا تھا۔ کمرے میں پھولوں کی مہک گھلی ہوئی تھی، مگر اس کے خوشبو گھٹن بن گئی تھی۔ دیواروں پر گلابی پردے، بستر کے گرد گرد پھولوں کے ہار اور دہم سنہری روشنی، سب کچھ ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی خواب کا منظر ہو، مگر وہ خواب نہیں تھا، حقیقت تھی۔ وہ خود کو آزاد نہیں پا رہی تھی۔ وہ بستر کے کنارے سر جھکائے بیٹھی، دوپٹہ ہاتھوں میں مروڑتی ہوئی، دل کی دھڑکن اتنی تیز تھی کہ پورے کمرے میں گونج رہی ہو۔ باہر محفل کی ہلکی آوازیں آ رہی، پھر آہستہ آہستہ خاموش ہو گیا تھا۔ کچھ لمحے بعد دروازہ کھلا، گلریز اندر، سنجیدہ چہرہ، نظریں سیدھی، منہ میں اعتماد۔ وہ اس کے سامنے کر رک گیا، چند لمحے اسے دیکھتا رہا، پھر آہستہ سلام کرو، تمہارے گھر میں سلام کرنے کا رواج نہیں ہے کیا؟ وہ چونکی گھبرا کر نظریں اٹھائیں، لب کپ کپائے، السلام علیکم۔ گلریز نے ایک لمحے کو جواب دیا، وعلیکم السلام۔ ذرا جھک کر بولا، بہت پیاری لگ رہی ہو آج، لیکن یہ نے اسٹیج پر تماشا کیا تھا کہ میں نہیں جاؤں گی، مجھے رخصتی نہیں چاہیے، آئندہ نہ ہو، سمجھ آئی؟ ہر بات پر ہاں میں ہاں ملاؤ گی؟ وہ تیزی سے سر ہلانا، جی سمجھ، اچھی بات ہے، کیوں میری بیوی ہو، تم پر سب سے زیادہ پیار میرا ہے، تمہاری سانسوں پر، قدموں پر، تمہارے فیصلوں پر۔ اب یہ نہیں کہ تمہارا گھر تمہارے والا ہے۔ وہ خاموش رہی، نظر چی بولتی کیوں نہیں ہو؟ آئندہ سے اب تک یہی کہو، گھر میرا ہے، میرے شوہر کا گھر ہے، میرا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ دھیرے سے بولی، جی گھر یہی ہے۔ گل تھوڑا سا آگے ہو کر اس کا ہاتھ تھا، اس کے لمس سے وہ چپ، دل کی دھڑکن بے ترتیب ہو گئی تھی۔ میں صاف بات کرتا ہوں، مجھے تم کسی اور لڑکے سے بات کرتی دو، چاہے وہ تمہارا بھائی ہو یا مجھے پسند نہیں۔ میری بیوی صرف میری باقی وہ ہولے سے سر ہلانا، جی میں نہیں بات کروں، اس کی کسی بات پر نہیں کرنا چاہتی تھی، نہ تو وہ سمجھ گئی تھی کہ انکار پسند نہیں، اور ہاں پڑھائی تمہاری بند نہیں۔ وہ یک دم لہجہ نرم، چاہے تم ماسٹر، ایم اے یا پی ایچ ڈی کرواؤں گا، تمہیں بھی نہیں ہونے دوں گا۔ وہ چونکہ ایک لمحے کے لیے دیکھا، جیسے اس جملے نے دل میں واپس بھری ہو۔ اگر کبھی کسی چیز سے ڈر یا کوئی بات دل میں ہو، مجھ سے کہنا، کی آواز مدھم ہو، جتنا اختیار میں تم پر ہوگا اتنا ہی بھروسہ بھی، بدلے میں تم سے بھی یہی چاہتا ہوں۔ وہ آہستگی سے بولی، میں کوشش کروں گی۔ گلریز نے سر ہلایا، اور ایک بات یاد رکھنا، اس نے بھی سختی لوٹا دی، ماں اگر کبھی تمہیں کچھ الٹا سے تو خود جواب نہیں دو، سیدھا سانا، ٹھیک ہے؟ تمام معاملات ہینڈل کرو، جی ٹھیک ہے۔ کمرے میں چند لمحوں لیے خاموشی پھیل گئی تھی، صرف سانسوں کی باقی تھی۔ پھر اب ایک آخری بار اس کی آنکھوں میں اور طرح کی چمک آ گئی تھی، مجھے میرا حق کے زور آج ہی تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں؟ وہ لمحہ جیسے وقت کو روک گیا تھا، اس کے ہاتھ کانپ گئے تھے، سانس رکی، اس نے لب کی کوشش کی مگر آواز نہیں نکلی، نظریں نیچی، دل کی دھڑکن بے قابو، پھر بامشکل سر نفی میں ہلا۔ گلریز کے چہرے کا خاموش مسکراہٹ، وہ مسکراہٹ جو نرم نہیں تھی، کمرے کی روشنی وہی تھی، مگر اس کے سے سب اندھیرا ہو گیا تھا۔ وہ آہستہ اس کے قریب ہوا تھا اور بہت آرام اس کی سانسوں کو اپنے قبضے کیا تھا۔ وہ لمحے کے لیے بری طرح گھبرائی تھی، لیکن آپ اس نے ظاہر نہیں کیا۔ دھیرے دھیرے وہ اپنی ہاتھ پار کرنے لگا تھا، اس پر یہ جاننے لگا تھا کہ وہ صرف اس کی ہے، اس کے علاوہ وہ کسی کا خیال بھی نہیں سکتی، جبکہ وہ خاموش اس کی ہر لمس کو قبول کری۔ رات دھیرے دھیرے آخری پڑاؤ پر تھی۔ اس بار کی زندگی اتنی خوشنما نہیں اتنی ہمیں نظر آتی ہے۔ اگلی صبح کا سورج پوری آب سے روشن ہوا تھا، کمرے میں صبح کی ہلکی پردوں سے چھن کر اندر آ رہی تھی، ہوا بھی گلاب اور اوک کی ملی جلی خوشبو، وہ گہری نیند میں تھی، اب بھی چہرے پر نمائی،
اچانک دروازے ہلکی سی دستک ہوئی، کروٹ بدلی جیسے خواب میں بھی سننے کا نہ ہو، پر اس کی شدتیں برداشت کر کے ہلکان ہو گئی تھی۔ دستک دوبارہ ہوئی، اس بار زور سے کھولی، بوجھل لہجے میں بولی، پاس ہی گلریز با تھا، تھوڑا دیکھتا ہوں تم آرام کرو۔ لہجہ نرم کر دروازے کی طرف بڑھا، دروازہ کھولا تو سیان اور نرمین کھڑے تھے، دونوں کے چہرے پر شوخی راہٹ تھی۔ نے ہنستے ہوئے بولا، گڈ مارننگ بھائی۔ یہ کہتے ہی وہ دونوں کمرے داخل ہو گئے تھے، اس کا جواب سنے بغیر۔ اندر داخل ہوتے ہی وہ دونوں کر بولے، مارننگ اینڈ رانی نے چونکہ تیزی سے دوپٹہ سنبھال لیا۔ شکریہ آپ دونوں، وہ مدھم آواز میں بولی، دل ہی دل میں شکر منا گئی تھی۔ رات کپڑے تبدیل کر لیے تھے، اگر رات والے حلیے میں سوچ کر ہی وہ سرخ ہو گئی تھی۔ نرمین خود سے بولی، ہم نے مل کر ناشتہ بنایا ہے، اہتمام کیا ہے، جلدی سے نیچے آ جائیں، سل کا ناشتہ کریں گے اور پھر صبح صبح کی تصویریں لیں گے۔ سلائیڈ کی تصویریں بہت اچھی آتی ہیں۔ ابھی وہ کچھ کہتی اس سے پہلے ہی گلریز کی آواز کمرے میں گونجی، یہ کیا طریقہ ہے دونوں کا؟ کوئی تیز تہذیب نہیں ہے تم لوگوں میں؟ اس طرح کسی کے کمرے میں داخل ہوتے ہیں؟ اندر آنے سے پہلے تم دونوں نے میری اجازت لی؟ دونوں ساکت تھے، زیان کا چہرہ اتر گیا تھا۔ نرمین گھبرا کر بولی، ہم تو بس بھابھی کو دینے آئے تھے، خوشی بانٹنے۔ گلریز کی بات کاٹتی، کیوں نہیں آئے تھے؟ کیا وہ کوئی عجوبہ ہے جو دیکھنے کے لیے آنا پڑا؟ صبح صبح کسی کے بھی کمرے گھس آتے ہو؟ شرم آنی چاہیے، کچھ تہذیب ہوتی ہے، تمیز ہوتی ہے۔ اگر ابھی تم دونوں جو گے تو آگے جا کر کیا بنے گا؟ ہماری شادی کی آج پہلی صبح ہے، نیولی ویل کے کمرے میں اس طرح داخل ہوتے ہیں، کچھ ادب ہوتے ہیں۔ نرمین کے آنسو آنکھوں کے کنارے تک آ گئے۔ زیان زبر سے بولا، یہ نیولی ویڈ کپ میرا بھائی ہے اور وہ میری کزن اور بھابھی ہے، اس میں بے ادبی کہاں کی؟ یہ آپ زیادہ بول رہے۔ گلریز میں اس کے قریب آ کر بے شک میں تمہارا بھائی، وہ تمہاری کزن پلس، لیکن تمہیں زیان صبح کے وقت کمرے میں داخل ہونے سے پہلے سوچا بھی نہیں؟ رانی آپ برداشت نہیں کر سکی، وہ جلدی سے بستر سے اٹھی، گھبرا کر آگے بڑھی، خان اس طرح بات مت کریں، بہت برا لگ رہا ہے، یہ دونوں صرف ملنے آئے تھے۔ یہ سخت لہجے میں بولا، خاموش رہو، تمہاری آواز نہیں آنی چاہیے، جو میں ہوں وہی ہو۔ زیان اور نرمین دوسرے کو دیکھتے رہے، ان کے چہروں پر دکھ اور شرمندگی تھی۔ چلو باہر جاؤ میرے کمرے اور آئندہ پہلے دونوں اجازت لوگے، سمجھ آئی؟ گلریز تھا، پہلے تو کبھی آیا کہ بھائی کا حال پوچھو، اب جب میری زندگی میں کوئی شامل ہوئی ہے تو فوراً چلے آئے بلا وجہ کا ڈرامہ کرنے کے لیے۔ زیان نے کچھ چاہا مگر پھر رک گیا۔ نرمین نے نظریں نیچی، دونوں چپ چاپ کر باہر نکل گئے۔ دروازہ بند ہوتے ہی کمرے میں بہت خاموشی چھا گئی تھی۔ رانیہ نے نظریں اٹھائیں، آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ بہت ہو گیا خان، آپ بھیا بالکل ٹھیک نہیں، آپ نے ان دونوں سے بھی بدتمیزی کی اور ان کے سامنے مجھ سے بھی آپ سے بالکل بات نہیں۔ اگر آپ کا یہ رویہ رہا تو ہم دونوں درمیان بھی اچھی وابستگی نہیں آئے گی۔ وہ سرد لہجے میں بولا، میں نے جو کیا تم نہیں سکھاؤ مجھے پتہ ہے کس کو کس طرح ٹریٹ کرنا ہے۔ نہیں، وہ ایک دم آگے بڑھی، لہجہ رستا ہوا مگر مضبوط، یہ ٹھیک نہیں تھا، آپ غصہ ہر وقت آپ کے ساتھ رہتا ہے، رشتہ ایسے نہیں چلتا، ہر کی اپنی اہمیت ہوتی ہے، اگر آپ اپنی بہن عزت نہیں دے سکتے تو آگے جا کر مجھے بھی نہیں دے۔ میں نے بالکل آپ کے بارے میں سوچا تھا، وہ ہم حق کی بات کرنے والی لڑکی، اگر اس سے کچھ برا لگتا تھا تو وہ ٹوکے بنا نہیں رہتی تھی۔ ریز نے اس کی طرف دیکھا، خاموش رہا۔ آپ مجھ سے بات مت کیجیے، میں آپ بہت ناراض ہوں، جب تک آپ ان دونوں کو نہیں لیتے، اپنی غلطی کی معافی مانگ لیتے، میں آپ سے بالکل بات نہیں کروں گی۔ بے شک ہماری شادی کی صبح ہے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، جو انسان آج میں توازن نہیں رکھ سکتا وہ آگے جا کر بھی رکھے گا، اور میں اپنا رشتہ برباد نہیں کرنا چاہتی۔ یہ کہہ کر وہ سے پلٹی، واش روم کا دروازہ کھولا، دروازہ بند ہونے آواز گونجی اور اگلا پورا کمرہ سے آ گیا تھا۔ کچھ لمحے وہی کھڑا رہا، چہرے پر غصے کا عجیب امتزاج، پھر اس نے سانس لی، سر جھٹکا اور کھڑکی کی طرف بڑھ گیا۔ باہر دھوپ تیز ہو چکی مگر اندر فضا میں ایک خاموش ابھی تک موجود تھی، کسی نے کہی نہیں تھی، انہوں نے محسوس ضرور کی۔ دھیرے دھیرے گزرتا جا پورا دن ماں باپ ہو گیا تھا، کمرے کی چھت کے پنکھے کی ہلکی آواز اور لیپ ٹاپ سے نکلتی نیلی چمک فضا میں عجیب سا سوت گھول دیا تھا۔ چپ چاپ اندر داخل ہوئی، دوپٹے کا کنارہ کھلک رہا تھا، چہرے پر دن بھر کی تھکن جمی ہوئی تھی۔ سامنے بیڈ پر گل لیپ ٹاپ پر جھکا کچھ ٹائپ کر رہا تھا، اس کی نظریں بار بار دروازے کی سمت اٹھ رہی تھی۔ وہ بنا واش روم کی طرف بڑھی تو گلریز نے سکرین سے ہٹائے بغیر بولا، ادھر میرے پاس۔ وہ روکے بغیر بولی، میں ابھی آتی ہوں، بس ایک منٹ، لیکن اس لہجے میں سختی اتر آئی، آواز نہیں آ رہے؟ اس کا قدم سے دھڑکنے لگا، قدم جیسے خود بخود مڑے۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی قریب آئی، بیڈ کے کنارے پہنچتے ہی گلریز نے لیپ ٹاپ بند کیا، اس کا ہاتھ تھام کر اپنے برابر بٹھا لیا۔ کچھ دیر وہ خاموش رہا، جیسے الفاظ رہا ہو،
धीमी मगर भारी आवाज में बोला, नाराज दूसरों के लिए मुझसे नाराज हो रही हो? वो हैरत से बोली, वो दूसरे नहीं हैं, आपके सगे बहन भाई हैं। बॉस के चेहरे पर एकदम से सख्ती छा गई। बहन भाई जी भी मेरा ख्याल नहीं आया, जिन्होंने कभी पूछा नहीं कि मैं काल में हूँ। जब मैं भी इसके लिए मुल्क से बाहर था, दिन रात मेहनत कर रहा था, तब उन्हें याद नहीं आया कि उन भाई अकेला है। अब अचानक उन्हें भाई और उसकी बीवी का ख्याल आया। और तुम, अगर मैं गुस्सा कहा हूँ तो तुम मेरे हो रही हो। अनिया थोड़ा सा झुककर बोली, ऐसा नहीं है खान, मैं आपके खिलाफ हूँ, मैं सिर्फ आपकी हूँ और हमें रहूंगी। लेकिन आप लहजा, आपका रवैया बहुत सख्त था। गुलरेज ने सर्द नजर से उसकी तरफ देखा। तो क्या करूं? नरम बात करूं उनसे जो सिर्फ जरूरत के वक्त याद करें? वो आहिस्तगी से बोली, कहा ना, जैसे चाहे मुझसे सलूक करें, लेकिन वहाँ जहाँ हम दोनों हूँ, चार दीवारी के अंदर हक है मुझ पर, लेकिन जहाँ और लोग, वहाँ आपको जबत रखेंगे। यही बात आपके बहन भाई भी हैं कि आप उन्हें किसरे के सामने ना छिड़ी। वो सिर्फ आप ही रहना चाहते हैं, आपके काबू में नहीं। गुलरेज लम्हे खामोश रहा, आहिस्ता से बोला, तुम क्या? उसने नराट के साथ कहा, मैं चाहूँ कि आपके जो सख्ती है वो ख़त्म हो। आप इतने अच्छे, बस अपने खुद को छुपा लेते। गुलेज ने उसकी तरफ जैसे पहली बार ही गौर से देखा हो। तुम मेरी नहीं हो रानी, तुम मेरी जिंदगी का हिस्सा हो, बल्कि सबसे अहम हिस्सा। मोहब्बत करता हूँ से वो चूक गई, पलकें झपकाई, जैसे यकीन ना हो। क्या आपने? गुलेज के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट उभरी। हाँ, मोहब्बत हूँ तुमसे। जिंदगी में अगर किसी पर इख्तियार का दिल किया है तो वो तुम हो। जब भी तुम पर झाड़ा, तुम डांटा, वो सिर्फ इसलिए कि तुम मेरी, किसी अजनबी को इतना हक नहीं था। रात के लबों पर बेख्तियार राहट आई, दिल जैसे किसी बोझ आज़ाद हो गया। वो धीरे से आगे बढ़ी, उसके सीने से लग, मैंने कहा था मैं सिर्फ आप हूँ। गुलेज ने उस पर हाथ रखा, गहरी सांस, चंद लम्हे खामोशी में गुजर गए। फिर से बोली, बात मानेंगे मेरी? अगर मुमकिन हुआ जरूर। ध्यान भाई से कहा, मेरी कर। उसने निगाहें नीचे कर, लम्हे सोचता रहा, फिर से लाया, ठीक है, सुबह बात कर लूँगा तुम्हारे लिए, करा दी। दरमियान खामोश सा की फिजा फैल गई। बाहर गहरी थी, मगर पहली बार सुकून महसूस हो रहा था, जैसे बातों के बीच कुछ दिल के ज़ख्म भी सिल गए हों। वक्त धीरे धीरे गुजर जा रहा था। आज उनकी शादी को 2 हफ्ते बीत गए थे। दोपहर की हल्की किचन की खिड़की से अंदर थी, हल्की हवा के साथ चूल्हे से भाप, कमरे एक नरम सा धुआं उड़ रही थी। आर्या ने अपने दुपट्टे लू को जरा सा सते हुए पतीले नूडल्स घुमाए, खुशबू फैलने लगी। नरमीन उसके साथ खड़ी हंसते हुए काट रही थी। बस हो गया, अब प्लेट खा लेती हूँ। वाह भाभी, आप तो कमाल की निकली, ने शरारत से आंख दबाई। रानिया मुस्कुरा दी, बस ऐसे ही चाहा कुछ ऐसा बनाने का। उसी लम्हे किचन का दरवाज़ा जोर से खुला। जीनत बेगम, उनके चेहरे पर एक संजीदगी थी, निगाह रानिया पर जैसे सारा माहौल जम गया था। ये क्या हो रहा है? उनकी आवाज़ में तहकी हुई थी। रानिया घबरा दी खड़ी हो गई। ताई अम्मी, वो नूडल्स बनाए हैं। नूडल्स? जीनत बेगम की आंखों गवारी छलकी। बहू हम इस घर की, बेटी बनकर क्यों घूम रही? पूरे खाना तुम्हें देखना चाहिए और तुम बच्चों वाली हरकतें कर रही हो। रानिया के हाथ चम्मच फिसलते फिस रुका। उसने मद लहजे में कहा, ताई आज बस दिल आ रहा था और अमीन के कहने पर। खामोश। जीनत बेगम ने लहजे में टोका, तुम्हें शर्म नहीं? बहू आई हो या छुट्टी गुजार? ये फ्री की जगह। नरन आगे बढ़ी, अब बुरा मान रही अभी। जीनत बेगम भी तेज नहीं रहो, तुम भी इस बात लगी, तुम्हें भी हम नहीं। किचन की एकदम बर्तनों की नक भी थम गई। रानिया ने नली एक काम। जिया मुस्कुरा बोली, मैं तो चाहती बहू एक ही मजदार मैन हो, मेरे जैसी। नहीं, तुम हमारे नसीब, न तुम्हारा वो अच्छा है ना है। उनका हर के सीने में बनकर उतरा था। कुछ कहना चाहिए, जीनत बेग उठाकर कहो। तेज कदमों से रानिया ने आहिस्ता से चूल्हा बंद किया और काउंटर के सहारे खड़े गए। उसकी आंखों में आंसू तैरने लगे। जमीन ने लपक कर उसके कंधे पर हाथ रखा। भाभी प्लीज आप दिल पे मत लें, अम्मी कभी कभी बहुत बस गुस्से में कुछ भी कह देती हैं। मैं माफ़ी मांगती हूँ आपसे उनकी तरफ से। रानिया ने आंसू पूछने की कोशिश की, मगर आवाज़ भारी थी। मैंने कुछ गलत नहीं किया, फिर भी वो इतना बोल गई है। ऐसा मत कहें नरमीन, मैंने तड़प कर कहा। नरमीन ने तड़प कर, अम्मी का रवैया गलत था, मैं जानती हूँ, लेकिन प्लीज़ भाई को कुछ मत बताइएगा। वो पहले ही हम सब से खफा रहते हैं, अगर ये बात पता चल गई तो और नाराज़ हो जाएंगे। रानिया ने सारी राय, मैं कुछ नहीं कहूँगी, वादा। घर में पहले ही काफ़ी तनाव है, मैं नहीं चाहती कोई और झगड़ा हो। नरमीन ने हल्की सी सांस भरी, शुक्रिया भाभी,
अब बहुत बर्दाश्त कर लेती है, शायद इसलिए भाई को भी वक्त के साथ समझ आ जाएगा कि आप उनसे कितना प्यार करती हैं। रानिया एक ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट लाई। मोहब्बत तो सब्र मांगती है नरमीन, और मैं अब यही सीख रही हूँ। किचन में फिर से खामोशी छा गई थी, सिर्फ धीमी हवा के साथ बर्तनों की हल्की हल्की खनक सुनाई दे रही थी, जैसे दीवारें भी इस नरमी में माजरत कर रही हूँ। वक्त और तेज़ी से गुजरता जा रहा था, उसने ये ज़ख्म पी लिया था, लेकिन हर गुजरता दिन उसको तकलीफ़ पहुँचा रहा था। जीनत बेगम हर छोटी बड़ी चीज़ पर उसको बहुत परेशान करती थी। दिन हफ्तों में और हफ्ता महीने में तब्दील हो गया था। 1.5 महीने बाद कमरे में नरम रोशनी फैली हुई थी। बेड के करीब रखे लैंप की मदम रोशनी सोफे पर बैठी रानिया के चेहरे पर सुनहरा अकस डाल रही थी। वो लाल रंग के फ्रॉक में किसी फूल की तरह नाजुक और खूबसूरत लग रही थी। बाल खुले हुए, आंखों में खामोशी की एक चमक थी। दरवाज़ा खुला और गुलरेज अंदर दाखिल हुआ। दिन भर की मसरूफियत के बावजूद उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। वो चंद कदम चलकर उसके करीब आया, झुककर उसके बालों पर बोसा दिया और नरमी से उसके बराबर बैठ गया। क्या बात है, मेरी छोटी सी जान का मुंह इतना क्यों फूला हुआ है? मैंने ना जियान को कुछ कहा, ना नरमीन से बहस की, ना मी से बदतमीजी की। फिर अब मैंने क्या जुर्म कर दिया? रानिया ने चेहरा दूसरी तरफ मोड़ लिया। लबों पर मसनूई संजीदगी थी। आपको मेरा बिल्कुल ख्याल नहीं, वो आहिस्ता से बोली। आपको मेरी फिक्र ही नहीं रहती? गुलेज ने हैरत से देखा। क्यों भाई, ऐसा क्या कर दिया मैंने? अगर मैं आपकी फिक्र नहीं करता तो फिर किसकी करता हूँ? वो चुप रही, बस उंगलियों से दुपट्टे का किनारा मरोड़ती रही। फिर जैसे किसी शरारत भरे ख्याल पर लबों के किनारे हल्के से ऊपर उठे। आपको पता है, आज मैं डॉक्टर के पास गई थी। गुलरेज की मुस्कुराहट एकदम गायब हो गई, चेहरे पर परेशानी छा गई। क्या हुआ, सब ठीक है ना? क्यों गई थी? उसके लहजे में घबराहट साफ थी। रानिया ने चंद लम्हे उसे तकते हुए हंसी दबा ली। फिर सोफे के कुशन के नीचे से एक फोल्ड की हुई रिपोर्ट निकाली और उसके सामने कर दी। सब ठीक है, बल्कि बहुत अच्छा है। गुलेज ने हैरत से रिपोर्ट ली। कुछ समझ नहीं आई, ये क्या है? वो हल्के से बोली, ये खुशखबरी है, हम दोनों मम्मी पापा बनने वाले हैं। डॉक्टर ने बताया है कि मैं हामला हूँ। चंद लम्हों के लिए जैसे वक्त रुक गया। गुलरेज के हाथ लर्जे, आंखों में हैरत, बेयकीनी, फिर एकदम नमी छलकी थी। क्या तुम सच बोल रही हो, हमारा बच्चा? रानिया ने सर झुकाकर मुस्कुराते हुए कहा, हाँ। और डॉक्टर ने खास ताकीद किया कि मेरे शौहर को मेरी बहुत खिदमत करनी है, मेरा बहुत ख्याल रखना है। ये सुनते ही वो गहरा मुस्कुराया। अगले ही लम्हे वो उसके करीब झुककर उसे बाजुओं में भर गया था। रानिया के दुपट्टे की खुशबू उसकी सांसों में घुल रही थी। मेरा बच्चा, वो धीरे से बोला, मेरी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत लम्हा है ये। रानिया ने सर उसके सीने से लगाया तो उसे लगा जैसे गुलरेज का दिल तेज़ी से धड़क रहा हो। मैं यकीन नहीं कर पा रहा, मैं बाप बनने वाला हूँ। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसके लहजे में जज्बात की लर्जिश बढ़ती गई। मैं इसे सब कुछ दूंगा, रानिया, जो मैंने कभी नहीं पाया। वो मुझे कम महसूस हुआ। मेरा बच्चा कभी अकेला नहीं रहेगा, उसे माँ बाप दोनों का प्यार मिलेगा। रानिया खामोशी से उसकी बातें सुनती जा रही थी। उसकी आंखों में वो ख्वाब बोल रहे थे जिनका जिक्र उसने कभी किसी से नहीं किया था। मैं उसे हर सुबह अपने साथ स्कूल छोड़ूंगा, शाम को उसके साथ खेलूंगा, उसके लिए कहानियाँ लिखूंगा। वो चाहे बेटी हो या बेटा, मेरा फ़ख्र होगा। मैं उसके लिए दुनिया की हर मुश्किल आसान कर दूंगा। मैं उसके लिए एक महफूज दुनिया बनाऊंगा, जहाँ कोई खौफ ना हो, कोई महरूमी ना हो। रानिया ने धीरे से कहा, और मेरे लिए? वो मुस्कराया, तो तुम मेरी दुनिया हो। तुम्हारे बगैर तो ये ख्वाब ही अधूरा था। तुमने मेरी ज़िंदगी में जो सुकून दिया है, वो अब हमारे बच्चे की मुस्कुराहट में जीता रहेगा। वो दोनों देर तक खामोश रहे, सिर्फ दीवार पर चलती घड़ी की टिक टिक सुनाई दे रही थी। गुलेज ने आहिस्ता से रानिया के पेट पर हाथ रखा, जैसे पहली बार अपने वजूद के एक नए हिस्से को छू रहा हो। मेरा छोटा सा जहाँ, मैं वादा करता हूँ तुम्हें कभी रुलाऊंगा नहीं, तुम्हें कमी महसूस नहीं होने दूंगा, तुम मेरी पहचान बनोगे। रानिया की आंखों में खामोश आंसू बह निकले, लेकिन ये खुशी के आंसू थे। कमरे की फिजा में सुकून भरी खामोशी फैल गई थी। वो खामोशी जो सिर्फ मोहब्बत और आने वाली ज़िंदगी के एहसास से भरी हुई थी। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। 2 दिन बाद ज़िंदगी में जो खुशियाँ आई थी, एकदम सब बेरौनक हो गया था। वो ऑफिस में बैठा कर रहा था जब उसे घर से फ़ोन आया था कि रानिया बीबी सीढ़ियों से गिर गई है और उन्हें अस्पताल लेकर आए हैं। वो सब कुछ छोड़कर अस्पताल पहुंचा था और अब बेयकीन होकर टहल रहा था। अस्पताल के सफ़ेद ठंडे कॉरिडोर में वक्त जैसे रुक सा गया था। दीवारों से आती दवा की बू, नर्सों के कदमों की चाप और कहीं दूर से आती मॉनिटर की बीप बीप, सब कुछ गुलरेज के अंदर की बेचैनी के साथ घुल रहे थे। वो एक लम्हा दीवार से टेक लगाकर खड़ा होता तो दूसरे लम्हे बेकरारी से टहलने लगता। जियान, नरमीन, जीनत बेगम, रहमान साहब, सायरा बेगम, एहतिशाम साहब, सब मौजूद थे। मगर गुलरेज की नज़रें सिर्फ एक दरवाजे पर जमी थी, इसके पार उसकी दुनिया थी। वो बार बार घड़ी देखता, फिर दरवाजे की तरफ, जैसे वक्त से इल्तिजा कर रहा हो कि तेज़ गुजर जा। चंद लम्हे बाद दरवाज़ा खुला, सफ़ेद कोट पहन लेडी डॉक्टर बाहर आई। गुलरेज तकरीबन 2 कदम में तक पहुंचा। डॉक्टर, मेरी बीवी, मेरा बच्चा, सब ठीक है ना? उसकी आवाज़ भारी थी, सांस रुकी हुई। डॉक्टर ने गहरी सांस, चेहरे पर पेशा वराना नरमी के साथ दुख के आसार थे। खुदा का शुक्र है आपकी बीवी महफूज है, मगर
वो ज़रा रुकी, आपका बच्चा नहीं बच सका। सीढ़ियों से गिरने के झटके से बच्चा ज़ाया हो गया, लेकिन आपकी बीवी को कोई अंदरूनी नुकसान नहीं हुआ। खुदा चाहेगा तो जल्द आपको फिर खुशी देगा। हौसला रखिए। ये सुनकर किसी ने वक्त को रोक दिया। गुलरेज के हाथ में पकड़ मोबाइल नीचे गिर गया। लबों पर कोई लफ्ज़ नहीं आया था। आंखों में खिला भर गया। उसने धीरे से सर हिलाया, शुक्र डॉक्टर साहिबा। फिर एक कदम पीछे हटा और दीवार के साथ खड़ा रह गया। खाली गुम रहमान साहब आगे कंधे पर हाथ रखा, बेटा सब्र करो, तो आगे इंसान बेबस है। लेकिन गुलरेज ने कुछ नहीं कहा, बस सर झटक कर जैसे खुद से भागना चाह रहा हो वहां से निकल गया। सायरा बेगम ने रोकने की कोशिश, बेटा अंदर तो चलो, वो तुम्हें पुकार रही होगी, मगर वो जा चुका था। कॉरिडोर में एक भारी खामोशी फैली। जियान की नजरें अपनी माँ पर जा टिकी। बेगम जिनके चेहरे पर अजीब सा सुकून और हल्की सी मुस्कुराहट थी, वो खामोशी से बैठ, जैसे कुछ उनके दिल के अंदर का बोझ उतर गया। जियान ने उनकी तरफ देखा तो उनकी निगाहें झकी, मगर उसके चेहरे पर नफरत की लकीर आई थी। कुछ देर बाद नर्स बाहर आई, नरम लहजे में बोली, आप लोग अंदर जा सकते हैं, पेशेंट होश में आ गई हैं। सायरा बेगम फौटी, उनकी आंखों में नमी थी। वो तेजी से अंदर दाखिल हुई। कमरे में हल्की रोशनी थी। दीवार पर मॉनिटर की आवाज़ मदम थी। बेड रानियां लेटी थी, चेहरा पीला, सूजे हुए होंठ कपकपा रहे थे। अम्मी को देखी, उसके होंठ हिले। अम्मी, आवाज़ें धीमी के जैसे किसी ने दिल के अंदर से निकाली हो। सायरा बेगम ने उसके सर पर हाथ रखा, मेरी बच्ची हौसला रख, खुदा की मर्जी थी। हरा के आंसू बह निकले। अम्मी, मेरा बच्चा कैसा है? सायरा बेगम के लब कपकपाए, बेटी वो ही रहा। एक लम्हे को रानिया का चेहरा कत हो गया था, फिर जैसे सारी दुनिया का उसकी आंखों से बह निकला। वो फूट फूट होने लगी, अम्मी मेरा बच्चा, मैंने तो अभी देखा भी उसे, उसकी आवाज़ भी नहीं सुनी। सायरा बेगम भी खुद को रोक नहीं पाई, रोते हुए उसे सीने से लगा लिया। बस ये सब्र कर, खुदा और देगा, वो देने वाला है। रानिया थके लहजे में बोली, कहाँ है? अम्मी, वो मुझसे नाराज़ हो गए ना, मैं जानती हूँ वो खा हो गए होंगे, वो मुझसे दूर क्यों चले? सायरा बेगम ने उनके चेहरे पर हाथ रखा, नहीं, वो बस बाहर गए हैं, थोड़ा चाहिए उन्हें, वो तुम्हें छोड़कर नहीं जा सकते। रानिया ने धीरे से आंखें बंद कर ली। बेहतर है अम्मी, उसने वादा किया था मेरा बच्चा कभी अकेला नहीं होगा, फिर क्यों रह गया वो? कमरे में सिर्फ रानिया के सिकने की आवाज़ गूंज रही थी। बाहर कॉरिडोर में गुलरेज अभी तक बैठा था, सर पर टिकाए, खामोश, शिकस्ता और पहली बार खुद सरत करता हुआ, लेकिन उसकी आंखों में सिर्फ चिंगारियां थी। ही हद तक वो बहुत कुछ समझा, लेकिन अब उसको सिर्फ मामलात काबू पाना था। 2 दिन बाद खान मंजिल का वसी लाउंज, जिसमें हर चीज़ जगह पर थी, मगर फिजा में खामोश बोझ लटक रहा था। रानिया 2 बाद अस्पताल से घर लौटी थी, चेहरा जर्द बदहाल, मगर आंखों में एक अजीब सी खामोशी थी। उसने अपनी माँ का हाथ मजबूती से थाम रखा। सायरा बेगम ने बेटी के कदमों को सहारे, शाम, रहमान साहब, जीनम, जियान और नरमीन सब साथ थे। दरवाज़ा खुला और जैसे ही वो लम्हे दाखिल हुए, सामने वो बैठा था। इस 2 दिन बाद उसकी नज़रें उस पर जमी थी। रानिया के कदम ठिठक गए और बाकी रुक गए, जैसे लम्हे लिए मंजमंद हो गए थे। वो उठा, आहिस्ता कदम बढ़ाता उसके करीब आया। वो कुछ नहीं बोली, बस आंखों में नमी थी। उसने एक लम्हे के लिए उसे देखा, दोनों के बीच की खामोशी को तोड़ते हुए बोला, अब नहीं रो रानिया, तुम कभी नहीं रोगी, क्योंकि अब यहाँ नहीं रहेंगे। कमरे सन्नाटा फैल गया। जीनत बेचेहरा सख्ती से तन गया। क्या मत तुम्हारा? गलती तुम्हारी बीवी की है, घर छोड़ रहे हो तुम मेरे बेटे, मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगी। आहिस्ता से सर उठाया, आंखों में वो ठहराव था जो किसी लाकुन दर्द के बाद आता है। माँ होती तो कभी ऐसा ना करती अम्मी। जीनत बेगम के लब कांप गए। क्या कह रहे हो तुम? उसने जेब से मोबाइल और उसकी स्क्रीन उनके सामने की। उस घर में खुफिया सीसीटीवी फोटो की हुई थी, मैंने निकलवाई है, इन दिनों में सब देखा है। वो फुटेज झूठ नहीं बोलती। आपने अपनी बात की खुशियाँ बर्बाद कर दी, आपने मेरी भी धक्का दे दिया अम्मी। जीनत बे सांस रुकी, वो पीछे हटी, नजरें इधर उधर नहीं, ये सब झूठ है, मैं ऐसा नहीं करी। मैं तुम्हारी माँ, इसकी आवाज़ भरा गई, मगर लहजा बूझ रहा था अम्मी। बचपन से लेकर तक आपने मुझे कभी वो मोहब्बत नहीं दी जिसकी ज़रूरत थी। मैं आपके लिए हमेशा था, आपके लिए नरमीन के जरियान के ख्वाब और आप पार्टीज़ अहम थी। मैं सिर्फ बच्चा था जो हमेशा खामोश रहा। शायद कभी तो आप देखेंगी, मगर नहीं देखा। और जब मैं अपनी ज़िंदगी में खुश, अपनी बीवी और अपने आने वाले बच्चे साथ, तो वो भी आपसे बर्दाश्त नहीं हुआ। आपने मेरी खुशियाँ उजाड़ दी। रहमान आवाज़ भारी हुई, गुलरेज तो रहे हो, सच है। उसने देखा, चेहरे पर दुख मगर वकार था। बाबा आप खुद देख लें, फुटेज सब है। मैं आपका बेटा हूँ, आपसे राब्ता रखूंगा, लेकिन अब मैं इनके नहीं रह सकता। जीनत के हाथ लरस गए। वो उसके करीब आई, बेटा नहीं, मैंने गलती की, मगर कुछ कर नहीं। वो रो रही थी, हार रही थी, मगर गुलरेज ने नजरें नीचे की। रानिया के आंसू फिर गए। जरार ने उसकी तरफ देखा, उसके करीब आया और आहिस्ता से उसके आंसू किए थे। मैं माफ़ी चाहता रानिया, तुम पर जो कुछ मेरी खामोशी की सजा थी। तुम्हारे साथ खड़ा होना चाहता था, मगर देर कर दी। या की हिचकी बंधी हुई थी। मैंने कभी शिकायत नहीं की खान, बस दिल टूट गया। वो अब कोई दिल नहीं टूटेगा।
میں تمہیں اس سب سے دور لے جاؤں گا جہاں کسی کی نم تک نہ پہنچ سکے۔ اس نے کو سینے سے لگا لیا۔ میں بیٹھے سب کی نظریں جھک گئیں۔ سائرہ بیگم کے لبوں پر ہلکی بھری۔ رحمان صاحب نے رخ موڑ لیا تھا۔ زینت بیگم زمین پر بیٹھ گئیں۔ ہاتھوں سے سر تھام لیا تھا۔ میرا بیٹا میرے پاس سے جا ہے۔ گلریز نے ایک آخری ڈالی اور بولا، آپ نے خود ہمیں دور کر دیا امی۔ ثانیہ کا ہاتھ تھامے دروازے کی طرف بڑھا۔ سورج کی روشنی لاؤنج پر پھیلتی جا رہی تھی۔ دو کے لیے ایک نئی صبح مگر ایک دائمی شام بن کر رہ گئی تھی۔ بے شک جو لوگ دوسروں کا برا کرتے ہیں ان کا اختتام ہوتا ہے۔